क्या अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग खत्म होने जा रही है? पाकिस्तान की कोशिशें रंग ला रही हैं और दोनों मुल्कों के दरमियान क्या 45 रोज के लिए जंगबंदी होने जा रही है या मुस्तकिल जंगबंदी? और क्या ईरान के डिमांड लिस्ट को अमेरिका ने तस्लीम कर लिया? अमेरिका के सदर का कल वार्निंग का आखिरी दिन है, यानी कि 6 अप्रैल। इसमें 24 घंटे से भी कम वक्त रह गया है। क्या ईरान अपने सारे पत्ते खेल चुका है? ये तमाम मालूमात आप तक पहुंचाएंगे। मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ अली भट्टी और आप देख रहे हैं WWE के प्लेटफॉर्म से मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बेल आइकॉन का बटन भी दबाना ना भूलें ताकि आपको मालूमात मिलती रहें। जी जनाब, अमेरिका और ईरान के दरमियान 28 फरवरी 2026 को शुरू होने वाली ये जंग अब एक सवा महीने से ऊपर होने जा रहा है। ईरान के खिलाफ इस पूरी कार्रवाई के दौरान इजराइल और अमेरिका ने भरपूर कार्रवाइयाँ की हैं और कहा यह जा रहा है कि उनकी तमाम अस्करी ताकत और सियासी ताकत को मलिया मेट कर दिया गया है। लेकिन बज़ाहिर तो ये सारे दावे नज़र आते हैं, लेकिन हकायक क्या हैं? हकीकत यह है कि हाल ही में अमेरिका का F-15 और साथ ही में उनके चॉपर को गिराने के हवाले से भी ईरान ने दावा किया है और साथ ही में उनके 2 तैयारे गिरने के साथ साथ उनके ऑपरेशन के खिलाफ भी कार्रवाई करने का इंदिया दिया था ईरान ने, जिस पर उसने कहा है कि ईरान के मुख्तलिफ इलाकों में अंदर उतर कर अमेरिकन ऑपरेशन हुआ है जो कि उनके मिसिंग पायलट की तलाश के लिए था और दोनों मिसिंग पायलट्स मिल गए। लेकिन इस सारी सूरत हाल के अंदर दोनों मुल्कों की तरफ से ये बात नहीं की गई कि ज़मीनी ऑपरेशन शुरू हो चुका है। लेकिन दूसरी तरफ अमेरिका की तरफ से, अमेरिकी सदर की तरफ से डेडलाइन दी गई थी कि 10 रोज़ के लिए आर्जी जंग बंदी की जाती है ताकि ईरान के साथ कोई मुआहदा हो सके और इसके लिए पाकिस्तान बड़ा फ़ाल किरदार अदा कर रहा था। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और उनके साथ साथ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने भरपूर अंदाज में इसको आगे नहीं बढ़ाया बल्कि एक कॉन्फ्रेंस भी करवा डाली और वज़ारत ख़ारजा के हुकाम और जो नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा हैं इसहाक़ डार, उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस करवाई जिसमें मिस्र के और टर्की के वज़राए ख़ारजा शरीक हुए, जबकि बिला वास्ता तौर पर अमेरिका और ईरान के नुमाइंदगान ने भी फ़ोन पर राब्ता रखा और अपनी मालूमात शेयर की। इसके अलावा चीन बहुत अहम किरदार अदा कर रहा है। अब सूरत हाल पहुंची है जनाब डेडलाइन पर और ट्रंप की अब 48 घंटों में से भी 24 घंटे से भी कम वक्त रह गया है कि 6 अप्रैल होने को है और सदर अमेरिका ने यह धमकी दे रखी है कि अगर ईरान ने कोई मुआहदा ना किया तो बहुत उन्हें सख्त तरीन हालात का सामना करना पड़ सकता है। इतनी सख्त तरीन जो बमबारी और इस किस्म का फौजी कार्रवाई का इंदिया भी उन्होंने दिया है कि उनको पत्थर के दौर में धकेल दिया जाएगा। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान का किरदार बहुत ही अहम है। एक मालूमात जो कि मीडिया की तरफ से, अमेरिकन मीडिया की तरफ से शेयर की गई हैं और अल जज़ीरा की रिपोर्ट में भी कहा गया है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर भरपूर कोशिश कर रहे हैं और वो इस वक्त अमेरिका के नायब सदर के साथ मुसलसल राब्ते में हैं। अब उनके जो राब्ते हैं उसमें किन चीज़ों पर बातचीत हो रही है ये अब तक सामने नहीं आ सकी हैं, लेकिन कुछ मालूमात ज़राए के हवाले से ये कही जा रही हैं कि ईरान ने इस बात पर आमादगी ज़ाहिर कर दी है कि वो हर्मुज़ को खोलने पर तैयार है और हर्मुज़ को खोलने के लिए राहदारी फ़ीस रखी जाएगी, जहां से गुजरने वाले हर बहरी और दीगर जो जहाज़ हैं वहां से गुजरेंगे, तेल बरदार ख़ासतौर पे जहाज़, उन तमाम से टैक्स वसूल किया जाएगा। इसके अलावा ईरान ने ये डिमांड रखी है कि वो ईरान के ऊपर जो अब तक हमले में हलाकतें हुई उनकी कंपनसेशन, जो डैमेजेस हुए, जो तबाहियाँ हुई हैं, उन तमाम की कंपनसेशन भी अमेरिका अदा करेगा। साथ ही में जो अमेरिका ने जो नुकसानात करने के साथ साथ उनकी बहरी फ़ोर्स को या बरी फ़ोर्स को नुकसान पहुंचाया है उसका भी अज़ाला किया जाएगा। साथ ही में अमेरिका की तरफ से जो डिमांड लिस्ट रखी गई थी उसमें जो सबसे अहम तरीन मामला था वो था ईरान के जो एटमी हथियार बनाने के हवाले से इंतज़ामात हैं उनको मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दिया जाए और वहाँ पर जो यूरेनियम अफजूदगी का जो निज़ाम है उसको भी ख़त्म कर दिया जाए। साथ ही में अमेरिकी सदर की तरफ से ये भी डिमांड आई थी कि ईरान को गैर मुसल्लह होना पड़ेगा और ख़त्े में जो मुख्तलिफ जो उनकी प्रॉक्सीज़ हैं उनको भी ख़त्म करना पड़ेगा और उनको जो मदद दी जाती है माली तौर पे और उनकी हथियारों की सूरत में वो ख़त्म करनी पड़ेगी। लेकिन चूंकि ईरान
اس بات پر بار بار اصرار کرتا رہا ہے کہ وہ خطے میں جو امریکن بحری اڈوں کی اور جو دیگر فوجی اڈے ہیں ان کی موجودگی میں وہ خوش نہیں ہے اور ان کو ختم ہونا چاہیے، اور اسی لیے بھی حال ہی میں دیکھا کہ جتنی کارروائیاں ایران کی طرف سے کی گئیں وہ خطے کے ممالک یعنی کہ مشرق وسطیٰ میں سعودی عربیہ، دبئی، بحرین، کویت اور دیگر جو ممالک ہیں ان کے اوپر کی گئی ہیں، UAE کے اوپر کی گئی ہے، اور وہاں پر جو امریکی فورسز تعینات ہیں یا جو ان کے اڈے ہیں ان پر حملے کیے گئے، ایون سفارت خانوں پر بھی حملوں کی اطلاعات ملی ہیں۔ یہ ساری صورتحال اب تک پیدا ہوئی ہے جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اب امریکہ کی طرف سے واضح ڈیمانڈ آ گئی ہے کہ 3 چیزیں تو بنیادی طور پہ ہونی چاہیے۔ ایک تو یورینیم افزودگی کا عمل ختم ہونا چاہیے، ایٹمی ہتھیار کسی صورت نہیں ہوں گے۔ میزائل سسٹم کا جو نظام ہے، میزائل بنانے کا جو جدید ترین نظام ہے، اس کو بھی انہیں کیپ کرنا پڑے گا۔ ساتھ ہی میں ہرمز کو کھولنے کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ وہاں پر ایک انٹرنیشنل فورس تعینات ہوگی مختلف ممالک کی، جو کہ اس حفاظت کو یقینی بنائے گی کہ یہ تمام بحری جہاز اور تیل بردار جہاز جو ہیں حفاظت کے ساتھ گزر سکیں۔ اور ساتھ ہی میں ایران کے اوپر یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ مسلح جدوجہد کا جو راستہ ہے اس کو ترک کرے۔ اب یہ کمپلیکسٹی جو ہے وہ موجود ہے، چاہے پاکستان اس میں بہت اہم کردار ادا کر رہا ہے، لیکن کیا دونوں فریق جو ہیں، ایک طرف سے 5 نکات ہیں ایران کی طرف سے، جبکہ امریکہ کی طرف سے 15 نکات ہیں۔ اب ان کے میوچل پچھلے کچھ دنوں کے دوران جو کہ صدر ٹرمپ نے 10 دن دیے تھے، اس میں کیا ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، اب کل کا دن باقی ہے، یعنی کہ اگلے 24 گھنٹے بہت اہم ہیں۔ انہی میں یہ فیصلہ ہونا ہے کہ کیا مذاکرات کی ٹیبل پر دونوں ملک بیٹھ رہے ہیں یا پھر یہ جنگ اپنے منطقی انجام کو پہنچے گی۔ اب اس ساری صورتحال میں یہ کہنا بہت آسان ہے کہ شاید جنگ کر لی جائے، مزید نقصان پہنچا دیا جائے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ عوام کا نقصان ہو رہا ہے۔ امریکہ کے اندر بھی 55% لوگوں کی یہ رائے پائی جاتی ہے، جو کہ یہاں کے ادارے بتا رہے ہیں کہ وہ جنگ کے خلاف ہیں۔ لہٰذا جو اس وقت پریزیڈنٹ کو جو خدشات لاحق ہیں وہ سیاسی نہیں بلکہ عوامی سطح کے بھی ہیں، اور مہنگائی کی بھی صورتحال میں اضافہ دن بدن ہو رہا ہے، جبکہ عالمی صورتحال بھی بگڑ رہی ہے۔ عالمی سطح پر نہ صرف تیل کی رسد رکی ہوئی ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو غذائی اجناس ہیں ان کے حوالے سے بھی بہت شدید قسم کی رکاوٹ کا سامنا ہے، جس سے آنے والے دنوں میں GCC کے جو سیکرٹری جنرل ہیں وہ کہہ چکے ہیں کہ غذائی بحران کا شدید خدشہ ہے۔ لہٰذا آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران اس معاملے کے اوپر اگر کوئی اہم پیش رفت ہوتی ہے تو وہ مذاکرات کی صورت میں ہو سکتی ہے، اور مذاکرات کی صورت میں دونوں ملکوں یعنی امریکہ اور ایران اور اسرائیل بلکہ تینوں فریقوں کو شاید ایک ٹیبل پر بیٹھنا پڑے گا، اور اس مذاکراتی عمل میں جو بھی درمیانی راستہ ہے اس کو اختیار کرنا پڑے گا۔ اور جو پہلے دعویٰ کیا جا رہا تھا امریکہ کی طرف سے کہ رجیم چینج کرنے کے لیے ساری کارروائی ہے، تو وہ ان کا دعویٰ اس کلیم کے ساتھ جو ہے وہ اس کو وہ وکٹری کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ رجیم تبدیل ہو چکا ہے اور وہاں کی سیاست اور فوجی قیادت کو ایلیمنیٹ کر دیا گیا ہے۔ لہٰذا وکٹری سٹینڈ پہ تو امریکہ اپنے کلیم پر ہے، لہٰذا جنگ کو ختم کرنے کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہونا چاہیے۔ اور یہاں پہ جو فوجی جرنیل ہیں سابق امریکہ کے، وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ اب اس جنگ کو مزید طوالت دینے کے بجائے اس کو ختم ہونا چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اگلے 24 گھنٹوں میں کیا اہم ترین پیش رفت ہوتی ہے۔ تمام لوگوں کی نظریں اسی پر لگی ہوئی ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بہت سارے خطے کے ممالک، خاص طور پہ مشرق وسطیٰ کے ممالک جن میں سعودی عربیہ بھی شامل ہے، وہ بھی اس جنگ میں مزید آگے نہیں جانا چاہتے، وہ بھی اس جنگ کا اب خاتمہ چاہتے ہیں، کیونکہ بہت بڑا نقصان ہو چکا ہے۔ لہٰذا اب اس نقصان کے ازالے کے لیے ایک درمیانی راستہ اختیار کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اس تمام تفصیل کے ساتھ ساتھ آئندہ 24 گھنٹوں میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے میں آپ کو اپڈیٹ کروں گا۔ آپ میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اس کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو معلومات ملتی رہیں۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ اپنے مہمان آصف علی بھٹی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔